बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, किसी भी सियासी जमात के लिए जो ज़िली क़यादत है वो बड़ी अहमियत की हामिल होती है, क्योंकि यही वो लोग हैं जो कारकुनों को इकट्ठा भी रखते हैं और हस्बे ज़रूरत जो है वो उनको साथ लेकर चलते हैं। मरकज़ी लीडरान ने तो कॉल देनी होती है, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, सूबे लेवल पर जो अहदेदार होते हैं उनकी ज़िम्मेदारी बन जाती है कि अवाम को उन्होंने इकट्ठा करना है और फिर कोई एहतजाज है या कोई और जलसा है वहाँ इकट्ठ को साथ लेकर जाना है। इसलिए हर सियासी जमात की ये कोशिश होती है कि वो अपने ऐसे मुतर्रक कारकुनान को अहम ज़िम्मेदारियाँ दें या ऐसी शख्सियात को सामने लेकर आएँ जो सलाहियतों से माला माल हो या कम से कम उसका जो बैकग्राउंड है वो सियासी हो। अब दीगर और जो बड़ी सियासी जमातें हैं उस हवाले से तो हम ये कह सकते हैं कि ज़ाती पसंद नापसंद भी होती है। इसके साथ साथ आप कितनी वज़नदार शख्सियत है माली हवाले से या आपका ताल्लुक़ किस फैमिली से है, इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखा जाता है। लेकिन ये बात जमात इस्लामी के हवाले से नहीं कही जा सकती, क्योंकि हमने देखा है कि जमात इस्लामी के जो मरकज़ी अमीर है उसका इंतखाब भी बाकायदा इंतखाबात की शक्ल में ही वो सामने आता है, यानी बाकायदा वोटिंग होती है और वोटिंग के नतीजे में जिस पर भी अरकान एतमाद का इजहार करें तो उसको अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान बना दिया जाता है। इसमें हमने सराजुल हक जैसे लोग भी देखे कि जो माली एतबार से बड़े कमज़ोर थे। इससे पहले भी कई ऐसे अमीर आए कि जो माली मामलात के हवाले से आजकल की सियासत के साथ बिल्कुल मैच नहीं खाते थे, लेकिन जमात ने उनको अमीर मुंतखब किया और अब तक ये सिलसिला जारी है। आज मैं ये इंतखाब, अमारत और ज़िली क़यादत का ज़िक्र इसलिए कर रहा हूँ कि आज जमात इस्लामी के ज़िली दफ्तर में जो नए उनके अमीर मुंतखब हुए हैं, जनाब इरफान यूनुस एडवोकेट, उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब थी। इससे पहले जनाब अशरफ आसफ साहब 6 साल तक जमात इस्लामी ज़िला चकवाल के सदर रहे और अब जमात का जो आइन है उसके मुताबिक, क्योंकि 3 टेन्योर उसके पूरे हो चुके थे, 6 साल वो पूरे कर चुके थे, 2 साल के लिए सदर मुंतखब किया जाता है और फिर ज़्यादा से ज़्यादा 6 साल इसकी मुद्दत होती है, तो वो 6 साल पूरे कर चुके थे। इसलिए इस तस्वाब के ज़रिए नए अमीर का वो इंतखाब कर लिया गया और इरफान यूनुस एडवोकेट ने आज हल्फ भी उठा लिया। उनसे हल्फ लिया है नायब अमीर जमात इस्लामी सूबा पंजाब शुमाली जनाब हाफिज़ तनवीर अहमद ने। इस मौके पर जमात इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल इफ्तिखार मलिक भी मौजूद थे। इसके अलावा दीगर और शख्सियात को भी मदऊ किया गया, जिसमें मरकज़ी मुस्लिम लीग के रहनुमा निसार अब्दुल्ला, इसके अलावा शहजाद भट्ट एडवोकेट और दीगर अहम शख्सियात भी इस तकरीब का हिस्सा बने। तो ये मैं समझता हूँ कि बड़ी अच्छी बात है। जमात दीगर और जो सियासी जमातें हैं, मैं समझता हूँ कि उनमें भी ये कल्चर ज़रूर आना चाहिए कि क़यादत चाहे ज़िली सतह की हो, चाहे सूबे की सतह की हो या मरकज़ की बात हो रही हो, तो कम से कम कारकुनान की राय का एहतराम किया जाए। यहाँ हम देखते हैं कि ख़ानदानी जो सियासत है वो ही गालिब आ जाती है। सदर है तो वो भी ख़ानदान के अंदर से ही आएगा, अगर वज़ीर आज़म बनना है तो फिर भी जो कुर्रा फ़ाल है वो किसी ख़ानदान के फ़र्द का ही निकलेगा, और अगर वज़ीर आला बनना है तो फिर भी कोशिश की जाएगी कि अपनी फैमिली से ही बंदा निकाला जाए। तो अक्सर तो हमने यही देखा है, लेकिन इस सिलसिले में हमारे सामने जो एक मॉडल मौजूद है वो जमात इस्लामी है कि जिस तरह वो अपने अहदेदारान का इंतखाब करती है, इसी तरह काश दीगर सियासी जमातें भी इसको फॉलो करें, इसी सिलसिले को लेकर आगे बढ़े तो क्या ही अच्छा हो। अब ये जो ज़िम्मेदारी है ये इतनी भारी ज़िम्मेदारी है कि जो भी हल्फ उठाता है फिर उसका जो लबो लहजा है, उसकी जो आवाज़ है वो उसका साथ नहीं देती, क्योंकि उसको याद आ रहा होता है उसके सामने वो तमाम ज़िम्मेदारियां होती हैं कि जो उसने अगले 2 साल के लिए अदा करनी है। तो आज इरफान यूनुस एडवोकेट भी हल्फ उठाते हुए, तकरीर करते हुए आप दीदा हो गए। यकीनी तौर पर उनके जहन में होगा कि ज़िला चकवाल में जमात इस्लामी को मज़ीद फ़ाल बनाना,
اسے ماضی کی سطح پر لے کر جانا ان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ ایک وقت تھا کہ جماعت اسلامی ووٹ کے حوالے سے بھی اور اراکین کے حوالے سے بھی بڑی بھاری بھرکم سیاسی حقیقت تھی، لیکن پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ سیاسی طور پر کمزور ہوتی گئی، اور اب اس کو پرانی سطح پر لے کر جانا ہی ایک بڑا سیاسی چیلنج ہے۔ لیکن اپنی تقریر کے دوران عرفان یونس نے واضح کیا کہ ان کی منزل جو ہے وہ اقتدار نہیں بلکہ ملک میں اسلامی نظام ہے، انصاف کا جو بول بالا کرنا ہے وہی ان کی منزل ہے۔ اب اس میں 10 سال لگتے ہیں یا 100 سال لگتے ہیں یہ کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر اور مقررین نے بھی خطاب کیا۔ سابق امیر ضلع چکوال جناب اشرف آصف صاحب نے بڑے کھلے دل کے ساتھ نئے امیر کو خوش آمدید کہا اور ان کی مکمل حمایت کا ان کو یقین بھی دلایا، اور ان کے سامنے اپنے تجربے کی روشنی میں مختلف جو چیزیں ہیں وہ بھی رکھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی اچھی بات ہے۔ جماعت اسلامی صرف سیاسی جماعت ہی نہیں ہے بلکہ اس کے ذیلی جو تنظیمیں ہیں وہ خدمت کا ایک الگ سے وہ معیار رکھتی ہیں اور الگ سے ایک طریقہ کار انہوں نے اپنایا ہوا ہے، اور خدمت کے جذبے سے یہ سرشار لوگ ہیں۔ لیکن کیا کیا جائے، اب عوام ہے کہ شاید انہوں نے صرف خدمت خلق کے لیے ہی جماعت اسلامی کو رکھا ہوا ہے، ووٹ دینے کے لیے وہ دیگر اور جماعتوں کا انتخاب کرتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک عوامی فیصلہ ہے، عوام جس کو ووٹ دے سر آنکھوں پر، لیکن جماعت کے حوالے سے جو ایک طریقہ کار ہے وہ جو بھی ڈسکس کرتا ہے وہ ذکر ضرور کرتا ہے کہ جماعت میں جمہوریت ہو تو جماعت اسلامی کی طرح پورا ایک ماڈل ہے۔ جیسا میں نے آپ کو بتایا ہے کہ امیر کا بھی انتخاب ہوتا ہے، شورا کا بھی انتخاب ہوتا ہے، اور دیگر جو بھی عہدیدار ہیں وہ استصواب کے ذریعے ان کو سامنے لایا جاتا ہے، یعنی اس میں بھی جو کارکنان ہیں ان کی رائے کو مد نظر رکھتے ہوئے قیادت کا انتخاب ہوتا ہے۔ تو آج یہ جو تقریب تھی بڑی شاندار رہی، باوقار رہی، اور اس سلسلے میں ہم امید کر سکتے ہیں کہ عرفان یونس ایڈوکیٹ جنہوں نے آج اپنی ذمہ داریاں سنبھالی ہیں وہ جماعت کے اس پیغام کو ان لوگوں تک بھی پہنچائیں گے کہ جن تک یہ ابھی نہیں پہنچا یا ان کو یہ یقین نہیں ہے کہ جماعت اسلامی اچھا کام کر سکتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو قیادت کی تبدیلی ذیلی سطح پر ہمارے سامنے ہوئی ہے یہ جماعت اسلامی کو کس حد تک فائدہ دیتی ہے اور کس انداز سے جماعت اسلامی ضلع چکوال کی سیاست کو وہ آگے بڑھاتی ہے اس وقت، کیونکہ جماعت جو ہے وہ زیادہ تر ہمیں بیک فٹ پر نظر آتی ہے۔ گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ کچھ اگریسو پالیسیاں ان کی ہمارے سامنے آئی جب بجلی کے بلوں کو لے کر احتجاج کیا گیا، لیکن اس میں بھی معاملات کیونکہ ابھی جوں کے توں ہیں اور احتجاج وہ ختم ہو گیا، اور بجا طور پر عوام یہ توقع کر رہے تھے کہ اس کے نتیجے میں جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس پر عمل درآمد وہ ضرور ہوگا، لیکن وہ عمل درآمد نہیں ہوا۔ اب اس حوالے سے نئی جو قیادت ہے، کیونکہ امیر جماعت اسلامی پاکستان ہو یا مختلف اضلاع کی قیادت ہو، اس میں کچھ تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ نئی قیادت اس حوالے سے کیا لائے عمل اختیار کرتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔